अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन, दुनिया में हर एक की एक ख्वाहिश होती है। अब ये ख्वाहिश अलग अलग लोगों में अलग अलग अंदाज में पैदा होती है, लेकिन एक बात ज़रूर है कि जो भी आदमी अपनी ख्वाहिश की तकमील की कोशिश उसमें लगा रहता है, वो अपनी ख्वाहिश को मुकम्मल भी कर लेता है। ऐसा नहीं कि हम हमारी जो ख्वाहिश है उसको मुकम्मल नहीं कर पाएंगे। अरे पहले मैदान में उतर के तो दिखाए, पहले मैदान का शहसवार तो बने, पहले जिस मैदान में आपको शौक़ है उसमें आप दिखाएं तो सही। उसके बाद देखिए आपकी ख्वाहिश भी मुकम्मल होगी और आपको जो मिलना है वो मिलकर भी रहेगा। शर्त इस बात की है कि आप उस मैदान में उतरे। आइए एक मिसाल के ज़रिए हम जानें कि अगर कोई मकसद को लेकर, एक आज़्म को लेकर ख्वाहिश की तकमील की कोशिश करता है तो किस तरह उसकी ख्वाहिश मुकम्मल होती है। आज हम बात करने वाले हैं ऐसी ही एक शख्सियत के बारे में जिन्होंने अज़्म व हौसले के साथ मैदान में काम किया, जिसका नतीजा कि आज सब उनकी मुतालिक बात करते रहते हैं। मेरी मुराद है तारिक बिन ज़ियाद। तारिक बिन ज़ियाद 50 हिजरी में पैदा हुए, बरबरी ख़ानदान से थे। आपकी तरबियत व परदाख्त आम बच्चों की तरह हुई। इब्तिदा में फ़न क़िराअत व किताबत सीखा, कुरान व अहादीस के कुछ नुसूस को भी याद किया। तारिक बिन ज़ियाद, उनके अंदर मुकाबला करने का बहुत ज़्यादा शौक़ था। उसी शौक़ के सबब अमीर मग़रिब व अंदलुस मूसा बिन नसीर के फ़ौज में शामिल हो गए और फुतूहात इस्लामी में उनके साथ साथ शामिल होते गए, आगे बढ़ते गए। आपकी शुजाअत व बहादुरी और आपके अंदर मौजूद कायदाना सलाहियतें मूसा बिन नसीर की नज़रों को अपनी तरफ मुतवज्जह कर ली। मूसा बिन नसीर को उनकी सलाहियतें और उनकी ताकत का अंदाज़ा काफ़ी हद तक हो गया था। उसी बिना मूसा बिन नसीर ने उन्हीं यानी तारिक बिन ज़ियाद को फ़ौज का कमांडर मुकर्रर किया और दोनों मिलकर बिलाद मग़रिब अक़सा को फ़तह करते चले गए, हत्ता कि उनके अहम इलाका हसमिया तक की रसाई हासिल हो गई। उसका मुहासरा किया, उसको फतह कर लिया। चंद सालों में पूरा का पूरा मगरिब उन दोनों ने फतह कर लिया। सिर्फ सबतह बाकी रह गया था। चूँकि वहाँ की रसाई बहुत मुश्किल थी, इसलिए वो सबतह नामी गांव को फतह न कर सके। जब मूसा बिन नसीर ने देखा कि ये सबतह फतह होने वाला नहीं है, तो तारिक बिन ज़ियाद को तंजह नामी जो सबतह के करीब में एक गांव पड़ता था, वहाँ उनको वाली बनाया और 19,000 बरबरी अफराद को मुकम्मल असलहे साजो सामान के साथ उनके हवाले किया और कहा कि मौके की ताक में रहो, शायद सबतह को भी फतह करने का मौका मिले। और मूसा बिन नसीर वहाँ से कैरवान वापस लौट आए। उस दौर में बिलाद अंदलुस का बादशाह लुज़रीक था। लुज़रीक सिर्फ नाम का बादशाह था, वहाँ के लोग खुद उसको नापसंद करते थे। लोगों का ख्याल था कि मुसलमानों की मदद से उस बादशाह को निकाल बाहर करें, क्योंकि वो लोग सुनते थे और जानते थे कि शुमाल अफ्रीकी के मुसलमान बहुत ही ज़बरदस्त अदल व इंसाफ वाले और हर चीज़ में इंसाफ के साथ हक़ बात करने वाले और हमेशा हक़ की ताईद करने वाले हैं, जुल्म करने वाले नहीं हैं और सलाहियत वाले लोग होते हैं। तो इसीलिए उनका ख्याल था कि मुसलमानों की मदद के साथ इस बादशाह को यहाँ से निकाल बाहर करें। उन लोगों की ये ख्वाहिश सबतह के हाकिम कोंट योलियान के वास्ते से तारिक बिन ज़ियाद तक पहुँची। जब तारिक बिन ज़ियाद ने देखा कि मौका अच्छा है, फुतूहात का सिलसिला आगे बढ़ेगा, इस्लाम की तबलीग भी हो जाएगी, फ़ौरन मूसा बिन नसीर को इत्तला दिए और अंदलुस को फ़तह करने की इजाज़त तलब की। मूसा बिन नसीर ने फ़ौरन खलीफा वलीद बिन अब्दुल मलिक से इजाज़त तलब की और उन्हीं हालात के बारे में मसला कराया कि यह अच्छा मौका है कि अंदलुस को फ़तह कर सकते हैं। तो वलीद बिन अब्दुल मलिक ने फ़ौरन इजाज़त दे दी और कहा कि आप अंदलुस को फ़तह करने की तैयारी शुरू कर लो। अब बात यह थी कि अंदलुस को फ़तह करने के लिए वहाँ के इलाक़ों का अंदाज़ा करना ज़रूरी था। वहाँ के हालात कैसे हैं, समुंदर के हालात कैसे हैं, कैसे वहाँ पहुँचा जा सकता है, कैसे मुमकिन है और किस कदर फ़ौज को लेकर आगे जाना होगा, इन तमाम का अंदाज़ा करने के लिए 90 पर 1 हिजरी 91 हिजरी को मूसा बिन नसीर के हुक्म से तारिक बिन ज़ियाद ने 500 आदमियों को समुंदर के रास्ते से तरीफ बिन मालिक की क़ियादत में भेजा, ये अंदाज़ा लगाने के लिए कि आखिर इनके साथ मुकाबले के लिए कितनी की ज़रूरत है, फ़ौज कितनी दरकार है, असलहे कितने दरकार हैं। और तरीफ बिन मालिक 500 लोगों को 4 कश्तियों के साथ
جو سبتہ کے حاکم کونٹ یولیان کی طرف سے مہیا کی گئی تھی، ان کشتیوں پر بیٹھ کر اندازہ کر کے واپس آئے اور اندازہ ہوا کہ اس قدر فوج کے ساتھ ہم جا سکتے ہیں۔ جیسے ہی واپس آئے اس کے چند دنوں کے بعد نبوت پر 2 ہجری طارق بن زیاد 7,000 فوج کو لے کر، جس میں اکثر بربری مسلمان تھے، اندلس کو فتح کرنے کے لیے نکل پڑے۔ سمندر کو نبوت پر 2 ہجری کو پار کرنے کے بعد ایک پہاڑ کے پاس انہوں نے پڑاؤ کیا، وہاں پر سب جمع ہوئے اور اسی پہاڑ کا نام آئندہ چل کر جبل طارق کے نام سے موسوم کیا گیا۔ وہاں طارق بن زیاد نے ایک قلعہ تیار کیا تاکہ لشکر کی ترتیب میں آسانی ہو، اور مکمل تیاری کے بعد طارق بن زیاد باقاعدہ حملے کے لیے آگے بڑھنے لگے۔ ادھر طارق بن زیاد 7,000 فوج کو لے کر آگے بڑھ رہے تھے، اور ادھر اندلس کے بادشاہ لزریق کو اس بات کی اطلاع ملی۔ وہ کہیں اور لڑ رہا تھا، کہیں اور جنگ میں مشغول تھا، لیکن جیسے ہی اطلاع ملی کہ مسلمان 7,000 فوج کے ساتھ مکمل تیاری کے ساتھ ان پر حملہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، تو فوراً وہ وہاں جنگ کو چھوڑ کر طلع طلح پہنچا، جو اندلس کا راجدھانی کہلاتا تھا۔ وہاں سے مسلمانوں سے مقابلہ کے لیے 1 لاکھ کی بہت زبردست فوج مکمل ساز و سامان کے ساتھ تیار کیا، اور مسلمانوں سے مقابلہ کرنے کے لیے جنوب کی طرف چل نکلا۔ جب طارق بن زیاد کو اس خطرناک فوج کی اطلاع ملی تو انہوں نے موسیٰ بن نصیر کو مطلع کرایا اور مزید فوج کو بھیجنے کا مطالبہ کیا۔ موسیٰ بن نصیر نے بہترین 5,000 جنگجو لوگوں کو ان کے فوج میں شامل ہونے کے لیے بھیجا۔ اس طرح مکمل 12,000 فوج طارق بن زیاد کے ساتھ تھی، اور یہ 12,000 فوج 12,000 آدمیوں کو لے کر 1 لاکھ لوگوں کے مقابلے کے لیے یہ فریق چل نکلی۔ دونوں فریق کا آمنا سامنا وادی لکہ یا وادی بربات میں ہوا۔ نبوت پر 2 ہجری 28 رمضان کو اس جنگ کی ابتدا ہوئی، اور یہ جنگ مسلسل 8 دنوں تک چلتی رہی۔ اس دوران مسلمان شدید آزمائش کے شکار ہوئے۔ ان کے دشمنوں کی قوت و شوکت عدد اور عدد کے اعتبار سے زبردست تھی۔ ان کے مقابلے میں یہ لوگ پہاڑ کی طرح جمے رہے۔ قوی ایمان، اخلاص اور اللہ کے راستے میں شہادت کے جذبے کے ساتھ انہوں نے لڑائی جاری رکھی۔ 8ویں دن لزریق بھاگ دوڑا۔ اس طرح مسلمانوں کو کامیابی حاصل ہوئی۔ وہاں فتح پانے کے بعد آگے ہی بڑھتے گئے۔ قرطبہ، غرناطہ، البیرہ اور معالقہ سب کو انہوں نے فتح کر لیا۔ طلع طلح پہنچے، وہاں کے لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ کیا، وہاں گرجا گھر کو چھوڑ دیا۔ وہاں سے موسیٰ بن نصیر کو اطلاع دیے بھیجا کہ فتح و کامرانی مسلمانوں کے ساتھ ہے، اور الحمدللہ مسلمان اندلس کو فتح کر چکے ہیں۔ موسیٰ بن نصیر نے 18,000 لوگوں کے ساتھ ایک فوج کو تیار کر کے ساز و سامان کے ساتھ دوسرے راستے سے طارق بن زیاد تک پہنچنے کے لیے نکل پڑے۔ ان کا ارادہ تھا کہ دوسرے راستے سے اگر جائیں گے، وہاں بھی اگر بلاد ہیں، وہاں بھی اگر گاؤں ہیں، تو ان کو بھی فتح کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے۔ اس طرح موسیٰ بن نصیر دوسرے راستے سے طارق بن زیاد تک پہنچے۔ دونوں نے وہاں سے سرقستہ، ترکونہ، برشلونہ، ان تمام گاؤں کو بھی فتح کرتے ہوئے آگے بڑھے۔ وہاں دونوں الگ الگ راہ اختیار کر کے آگے بڑھنے لگے کہ مکمل طور پر اندلس پر قبضہ جما لیا جائے اور مکمل طور پر اندلس کو فتوحات میں شامل کر لیا جائے۔ اس طرح دونوں قائدین فتوحاتی سلسلے میں آگے ہی بڑھ رہے تھے کہ خلیفہ ولید بن عبد الملک کا خط آیا کہ بس فتوحات کا سلسلہ بند کرو اور دونوں دمشق واپس آ جاؤ۔ اس طرح دونوں فتوحات کے سلسلے کو ختم کر کے دمشق پہنچے۔ ان کے پہنچنے تک ولید بن عبد الملک خلیفہ کا انتقال ہو گیا تھا، اور ان کے بھائی سلیمان بن عبد الملک نئے خلیفہ مقرر ہوئے۔ اس طرح طارق بن زیاد کا نام عظیم فاتحین میں ایک شمار ہونے لگا۔